दोस्तों, हमारी आज की वीडियो में हम एक ऐसे मौजू पे बात करने वाले हैं जिसके मुतालिक दुनिया में सालों से बहस होती चली आ रही है और अभी तक इससे मुतालिक कई ऐसे मौजूआत हैं जो लोगों के लिए दिलचस्पी का बास हैं। हम बात करने जा रहे हैं मशहूर ज़माना दुनिया के 7 अजूबों में से एक सबसे हैरानकुन अजूबे की, जिसे द ग्रेट पिरामिड ऑफ गिज़ा कहा जाता है और उर्दू ज़ुबान में हम इन्हें एहराम मिस्र कहते हैं। जैसे कि आप सब जानते ही होंगे, तिकोनी शक्ल वाली ये इमारतें मिस्र में करीबन 30 से 35 साल पहले दरियाफ्त की गई और इनकी अजीब व गरीब तर्ज तामीर उस वक़्त से लेकर अभी तक माहिरीन आसार कदीमा और तामीरात के लिए एक मुअम्मा बनी हुई हैं। इतनी बुलंद व बाला इमारतें जिनकी शक्ल एक अजीब तरीके से तिकोन शक्ल में दिखाई देती हैं, दरअसल चूने के बहुत बड़े बड़े पत्थरों से बनाई गई हैं। ये पत्थर साइज में इस कदर बड़े हैं कि ये समझना मुश्किल हो जाता है कि उस वक़्त के मजदूरों ने इन पत्थरों को एक जगह से दूसरी जगह कैसे ले जाया गया होगा। दोस्तों, एहराम मिस्र के मुताबिक कई तरह के सवालात गर्दिश करते रहते हैं, जिनमें सबसे अहम सवालात ये हैं कि ये इमारतें किसने तामीर की होंगी, क्योंकि इनकी तर्ज तामीर देख कर ये इंसानी हाथों के काम ही नहीं लगता। ये तामीर इस कदर अजीब और मुश्किल हैं, आज तक इनकी नकल में इन जैसी इमारत तामीर नहीं की जा सकी। चनांचे बहुत से माहिरीन का कहना है कि ये एहराम मिस्र किसी हवाई मखलूक ने बनाए हैं। दूसरा सबसे अहम सवाल इसके बारे में ये कहा जाता है कि इन एहराम की तामीर का क्या मकसद हो सकता है। सामने से देखने में ये मिस्री फिरौनों के मकबरे दिखाई देते हैं। तारीख दानों और आसार कदीमा के माहिरीन का कहना है कि दरअसल ये एहराम उस वक़्त के फिरौन बादशाहों के मकबरे ज़रूर थे, लेकिन इनकी तामीर का असल मकसद ये था कि बादशाहों के मुर्दा जिस्मों के साथ इनकी तमाम दौलत, हीरे जवाहरात और दीगर खजाने भी इनके साथ दफन किए जा सके। इस तरह की मालूमात एहराम मिस्र को और भी पुरस्कार बना देती हैं। दोस्तों, एक गुजारिश है, 99% व्यूअर्स हमारी वीडियोस देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। दोस्तों, आपको बताते चलें कि हालिया तहकीक में एहराम मिस्र से मुताल्लिक पूछे जाने वाले सबसे अहम सवाल का जवाब ढूंढ लिया गया है, जिससे ये भी साबित होता है कि ये शानदार इमारतें किसी खलाई मखलूक ने नहीं बल्कि इंसानों ने ही बनाए थे। ये सवाल कदीम दौर में मिस्रियों ने एहराम मिस्र तामीर करने के लिए 1.5 लाख टन से ज़्यादा वजनी चूने पत्थर किस तरह एक जगह से दूसरी जगह ले गए थे। नई तहकीक के मुताबिक इस काम के लिए उस वक़्त के मिस्री माहिरीन ने ख़ास किसी मकसद के लिए कायरा शहर के बाहर ऐसी किश्तियाँ तैयार की जिनकी मदद से इन पत्थरों को टोकर लाया जाता था। 30 साल से मिस्र में खुदाई और तहकीकात में मसरूफ़ रहने वाले एक माहिर मार्क लेनन का कहना है कि उस इलाके और गुज़रगाह को ढूंढ लिया गया है जहाँ से पत्थर गिज़ा में लाए गए थे। इस तहकीक से ये बात भी सामने आई कि 4000 साल कबल 2550 कबल मसीह में तामीर किए जाने वाला किंग खुफू का एहराम कैसे तामीर किया गया था। कई सालों की तहकीक से ये बात तो माहिरीन ने जान ली थी कि एहराम की तामीर में इस्तेमाल होने वाले कुछ पत्थर गिज़ा से 8 मील दूर तोरा के मकाम से निकाले जाते थे, जबकि ग्रेनाइट का पत्थर 500 मील दूर से लाया जाता था। लेकिन इस बात पे दानिश्वरों में इत्तेफाक नहीं था कि वो पत्थर लाते कैसे थे। चनांचे अभी हाल ही में बरतानिया के चैनल 4 पर एहराम मिस्र पर बनाई गई नई दस्तावेजी फिल्म में बताया गया कि आसार कदीमा के माहिरीन ने 4000 साल पहले एहराम के पास चंद तहरीरी मजमुए, एक किश्ती का ढांचा और एक पानी की गुज़रगाह दरियाफ्त की है, जिससे ये साबित करने के लिए नई मालूमात मिली हैं कि मिस्रियों ने किस तरह एहराम मिस्र तामीर किए थे। माहिर आसार कदीमा पेरिटियल ने पिछले 4 साल इस तहरीर मजमूई को समझने में गुजारे। इनका कहना है कि यह तहरीर दुनिया की सबसे पुरानी तहरीर भी समझी जा सकती है। पेरियल के मुताबिक इस लिखने वाले शख्स का नाम मेरीर था और तहरीर के मवाद के मुताबिक वो शख्स मेरीर 40 मलाओं का एक गुरोह का सरबराह था, जिसका काम दरियाई नील के साथ बनाई गई पानी की गुज़रगाहों से पत्थर ढोकर लाना था। चनांचे इस तहरीरी मजमूए, किश्ती के ढांचे और नहरों के निशानात मिलने से ये वाज़ेह हो जाता है कि तकरीबन 23 लाख पत्थर इस तरह से एहराम के मकाम पर उन मकबरों की तामीर के लिए लाए गए थे।
دوستوں ان اہراموں کی تعمیر میں ایک غلط فہمی یہ بھی پائی جاتی ہے کہ یہ تعمیرات اس وقت کے فرعونوں نے اپنے غلاموں سے کروائی تھی اور ان غلاموں کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جاتا تھا، لیکن اب نئی دریافت ہونے والی چیزوں، خاص طور پر تحریری مجموع پر تحقیق سے یہ باتیں سامنے آئی ہیں کہ اہراموں کی تعمیر کرنے والے کوئی عام غلام نہیں تھے، نہ ہی ان پر کوئی ظلم کیا جاتا تھا، بلکہ یہ لوگ اس وقت کے بہت ماہر معمار تھے جن کو اپنے زمانے میں بے حد قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ اس سلسلے میں بتایا جاتا ہے کہ اہرام تعمیر کرنے والی ٹیم میں سب سے قدیم ڈیزائنر کا نام ایم توپ تھا، جو نہ صرف ایک ہنر معمار تھا بلکہ وہ بادشاہ کے دربار میں ایک بہت اہم عہدے پر بھی فائز تھا۔ ہنر اور مہارت کی وجہ سے قدیم مصری اسے بہت عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے، حتیٰ کہ اسے ایک دیوتا کا درجہ دیا گیا تھا۔ اس کے متعلق مشہور کہانی میں سے یہ بات نکالی گئی ہے کہ اہرام کی تعمیر دیوتاؤں اور جنوں نے کی ہے، بلکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں تھا۔ تحریری مجموع میں ان ماہرین تعمیرات کو فرینڈز فوفو کہا گیا ہے، جس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ ان مزدوروں کو کتنی عام حیثیت حاصل تھی کہ وہ اس وقت کے کنگ خوفو کے دوست سمجھے جاتے تھے۔ چنانچہ وہ سب باتیں جن میں کہا گیا ہے کہ فرعون کے غلاموں سے اہرام کی تعمیر کروائی گئی ہے، یہ بھی بنیاد ثابت ہو جاتی ہے۔ دوستو کچھ ہی عرصہ پہلے دنیا کے امیر ترین شخص اور اسپیس ایکس کے سربراہ نے دراصل ان سازشی نظریات کی حمایت کرنے کے لیے ٹویٹ کیا تھا جن کے مطابق اہرام مصر کی تعمیر میں خلائی مخلوق کا ہاتھ ہے، لیکن سالوں سے ان معاملات پر دنیا بھر کے ماہرین کی مدد سے تحقیق کرنے والی مصری سربراہ ظاہری بات ہے کہ اس بات سے اختلافات رکھتے ہیں کہ اہرام مصر کی تعمیر کے لیے خلائی مخلوق کو ذمہ دار مانا جائے۔ چنانچہ انہوں نے ایلن مسک کو اپنے ملک آنے کی دعوت دی ہے تاکہ جائزہ لے کر اس بات کی تسلی کر سکیں کہ اہرام مصر کی تعمیر خلائی مخلوق نے نہیں کی تھی۔ مصر کی وزیر برائے عالمی تعاون رانی المشاد کا کہنا ہے کہ اہرام مصر کی تعمیر کرنے والوں کے مقبرے دیکھ کر یہ ثبوت مل جائے گا کہ یہ قدیم ڈھانچے انسانوں نے ہی تعمیر کیے تھے۔ انہوں نے اپنی ٹویٹ میں کہا کہ وہ ایلن مسک کو ہی فالو کرتی ہیں اور ان کی کام کی قدر کرتی ہیں۔ انہوں نے ایلن مسک سے گزارش کی ہے کہ وہ اہرام مصر کے متعلق کی جانے والی اب تک کی تمام تحقیقات کا جائزہ لیں اور ان ثبوتوں کو بھی دیکھیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ اہرام مصر کی تعمیر مصر کے قدیم بادشاہوں کے دور میں مصر کے لوگوں نے کی ہے۔ ان کو تعمیر کرنے والے مصری تھے اور وہ غلام نہیں تھے۔ دوستوں مصر میں 100 سے زیادہ اہرام اس وقت بھی صحیح حالت میں موجود ہیں، جن میں سب سے زیادہ مشہور غیزہ کا عظیم اہرام ہے جس کی لمبائی 450 فٹ سے بھی زیادہ ہے۔ ان میں زیادہ تر مصر کے شاہی خاندان کے افراد کے مقبروں کے طور پر تعمیر کیے گئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ ابھی تک اہرام مصر اور ان کو تعمیر کرنے والوں کے متعلق بہت کچھ ایسا ہے جس کے بارے میں آثار قدیمہ کے ماہرین نہیں جانتے، اور تحقیقات ابھی بھی چل رہی ہے۔ اس سلسلے میں خاص طور پر بڑے مقبروں میں موجود عجیب و غریب خالی چھوڑی گئی جگہیں ہیں جن کے بارے میں ایکسپرٹس ابھی تک بحث میں مصروف ہیں کہ یہ کس طرح تعمیر کی گئی ہیں۔ دوستو آج کی ویڈیو یہی تک تھی، امید ہے کہ آپ کو پسند آ گیا ہوگا۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا۔ تھینک یو۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے کیپ اسمائلنگ اینڈ کیپ سپورٹنگ اس۔